मसूर की दाल के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है? इस दाल को मलका दाल क्यों कहा जाता है? इसके फवायद क्या हैं? और ये मूंग और मसूर की दाल वाले जुमले का पस मंजर भी बताएंगे। दोस्तों, इस दाल का तज़किरा कुरान पाक की सूरह बकरा में मिलता है। किस्सा यूं है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को फिरौन के जुल्म से निजात दिलाने के लिए मिस्र छोड़ने की तरगीब दी और कहा कि हमें यहाँ से निकलना चाहिए, बहुत जुल्म हो चुका है, जिस देश में जुल्म हो उस देश को छोड़ देना चाहिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को अपनी क़यादत में लेकर वादी सीना में चले गए। उस बेआबोगह वादी में बनी इसराइलियों के पास खाने पीने का सामान कम पड़ गया। उन्होंने भूख से निढाल होकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि वो उन्हें खाने के लिए कुछ दें या अल्लाह से दुआ करें कि वो हमारे लिए कोई इंतज़ाम करें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की कि मेरी कौम की भूख मिटाने का कोई इंतज़ाम कर। अल्लाह ताला ने उनके लिए आसमान से मनो सलवा उतारा। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि मनो सलवा क्या है? बनी इसराइलियों के लिए अल्लाह ताला ने 2 तरह के खाने आसमान से उतारे। एक का नाम मन और दूसरे का नाम सलवा था। मन बिल्कुल सफेद शहद की तरह एक हलवा था। यह सफेद रंग की शहद थी जो रोजाना आसमान से बारिश की तरह बरसती थी, और सलवा पकी हुई बटेरें थीं जो हवा के साथ आसमान से नाजिल हुआ करती थीं। मनो सलवा के बारे में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का हुक्म ये था कि रोजाना इसको खाया जाए और दूसरे दिन के लिए जखीरा ना किया जाए। मगर लोगों को ये डर लगने लगा, अगर किसी दिन मनो सलवा ना उतरा तो हम लोग इस बेआबोगह चटियल मैदान में भूखे मर जाएंगे। चुनाचे उन लोगों ने कुछ छुपा कर कल के लिए रख लिया, तो नबी की नाफरमानी से ऐसी नहुसत फैली कि जो कुछ लोगों ने कल के लिए जमा किया था वो सब सड़ गया और आइंदा के लिए उसका उतरना बंद हो गया। इसीलिए हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल ना होते तो ना ये खाना कभी खराब होता और ना गोश्त सड़ता। खाने का खराब होना और गोश्त का सड़ना उसी तारीख से शुरू हुआ, वरना इससे पहले ना खाना बिगड़ता था ना गोश्त सड़ता था। एक रिवायत ये है। दूसरी रिवायत ये है कि बनी इसराइली ये खाना खाकर थक गए थे। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हमें वही खुराक चाहिए जो हम मिस्र में इस्तेमाल करते थे। हमने काश्तकारी करनी है और ज़मीनी अशिया खानी है। इस खुराक को हासिल करने के लिए काफिले को एक जगह रोककर क़याम करना पड़ता और फिर काश्तकारी करना पड़ती। ये काश्तकारी मंजिल पर पहुंचने में ताख़ीर का सबब बनती। मगर बनी इसराइलियों को इससे क्या? बनी इसराइल काश्तकारी करते, तरकारियां उगाते, प्याज उगाते, लहसुन उगाते और मसूर की दाल के लिए काम करते। ये खुदा की उतारी हुई नेमत से तंग आ गए थे। मसूर का तज़किरा कुरान पाक में बनी इसराइलियों की वजह से मिलता है। फिर उन्हें पानी की याद सताई तो उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पानी मांगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से हिदायत की गई कि वो एक खास चट्टान पर असा मारें जहां से पानी निकलेगा। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर के चारों तरफ असा को 12 मरतबा मारा। चुनाचे 12 चश्मे फूट पड़े और बनी इसराइल के 12 कबीलों ने अपने अपने चश्मे मुतय्यन कर लिए और खूब सैर होकर पानी पिया। प्यारे दोस्तों, ये तो कुरान पाक में मसूर की दाल का तज़किरा था। आइए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी सुनते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। हज़रत वासला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कद्दू खाओ, ये दिमाग को ताकत देता है, और मसूर की दाल खाओ कि इसकी तारीफ 70 अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़बान पर रही। हदीस मुबारका के मुताबिक मसूर की दाल का खाना दिल को नर्म
اور سبک کرتا ہے، آنکھوں کے پانی کے اخراج میں اضافہ کرتا ہے اور غرور ختم کر دیتا ہے۔ دل کی نرمی اور غرور کے خاتمے کے لیے بھی یہ غذا کھانی چاہیے۔ قدیم زمانے میں روم اور یونان کے بازاروں میں مسور کی دال کو پیس کر روٹی پکائی جاتی تھی اور یہی عوام کی غذا تھی۔ حکماں نے لکھا ہے کہ مسور کی دال میں 12% پانی ہوتا ہے اور تقریباً 60% کاربوہائیڈریٹ۔ اس کے علاوہ ایک خاصا حصہ پروٹین کا ہوتا ہے۔ مسور طبی لحاظ سے پسینہ لاتا ہے۔ مسور کا لیپ خسرہ، چیچک اور پھوڑوں کو ختم کرتا ہے۔ مسور قبض کشا بھی ہے۔ احمد ذہبی فرماتے ہیں مسور کی دال میں ٹھنڈک ہے، اسے چقندر کے ساتھ پکانا چاہیے، یہ فالج اور لقوہ کا بہترین علاج ہے۔ مسور نزلے کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ جسم کے برموں کو بھی ختم کرتی ہے۔ یاد رہے کہ مسور کی دال پھیپھڑوں کے مریض کے لیے مضر ہے۔ ہاں، اگر کھاتے وقت سرکہ یا پیاز شامل کر لیا جائے تو بہتر ہے۔ مسور اور چقندر کو ملا کر پکانے سے جسم کو عمدہ غذا ملتی ہے۔ مسور کی دال کو دودھ اور گھی ملا کر چہرے پر ملنے سے جلد چمکدار ہو جاتی ہے۔ مسور کی دال بادشاہوں کی خوراک ہے۔ پیارے دوستو، ہمارے ہاں جو یہ مثال مشہور ہے کہ یہ منہ اور مسور کی دال، اس کا پس منظر بھی بڑا دلچسپ ہے۔ حکایت مشہور ہے کہ مغلیہ سلطنت جب اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی تو بادشاہ بخت کا خزانہ خالی ہو گیا تھا، بس سلطنت فقط نام کی ہی رہ گئی تھی۔ شاہی باورچی بھی مجبور ہو کر دربار چھوڑ گیا۔ اس نے کسی اور جگہ جانے کی ٹھانی۔ وہ ایک راجہ صاحب کے دربار میں گیا اور نوکری کی درخواست کی۔ جب راجہ کو معلوم ہوا کہ درخواست گزار شاہی باورچی رہ چکا ہے تو راجہ نے امتحان کی غرض سے اس کو مسور کی دال پکانے کو کہا۔ ساتھ ہی وزیر خزانہ کو حکم دیا کہ باورچی اخراجات کے لیے جتنی رقم مانگے اس کو فراہم کر دی جائے۔ شام کو جب راجہ کے سامنے مسور کی دال آئی تو وہ اتنی لذیذ تھی کہ راجہ تعریف کرتے ہوئے تھکتے نہ تھے۔ وہ بار بار دال کی تعریف کرتے اور کہتے کتنی اچھی دال بنائی ہے۔ اسے خیال آیا کہ یہ شخص شاہی خاندان کا باورچی رہ چکا ہے، اس سے پوچھا جائے کہ دال پر خرچہ کتنا آتا ہے۔ اس نے باورچی سے پوچھا، دال پر خرچہ کتنا آیا ہے؟ باورچی نے آداب بجا لاتے ہوئے دست بستہ عرض کی، حضور 2 پیسے کی دال تھی اور 32 روپے کے مسالے۔ راجہ نے جب یہ بات سنی تو پسینے سے شرابور ہو گیا اور تعجب سے کہا، 2 پیسے کی دال میں 32 روپے کے مسالے ڈالے جائیں گے تو کس طرح نظام چلے گا؟ باورچی نے شاہی آنکھیں دیکھی تھیں، اس نے کب یہ چھوٹی بات سنی تھی۔ باورچی نے اسی وقت جیب سے 32 روپے اور 2 پیسے نکال کر راجہ صاحب کے سامنے رکھ دیے اور یہ کہہ کر چل دیا کہ صاحب یہ رہے آپ کے پیسے، یہ منہ اور مسور کی دال۔ آج یہ جملہ ہر ایک کی زبان پر ہے۔ یہ کہاوت تب استعمال ہوتی ہے جب کوئی شخص ایسی فرمائش کرے جس کا خرچ اٹھانے کی اجازت اس کی کنجوسی نہ دے۔ فرمائش بڑی اور خرچ آنا بھی نہ کیا جائے تو یہ مثال دی جاتی ہے، یہ منہ اور مسور کی دال۔ بہت سارے دوستوں کو کدو کے بارے میں تو علم ہوگا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ غذا ہے، مگر مسور کی دال کے بارے میں علم نہیں ہوگا۔ مسور کی دال بھی ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند تھی۔ دوست، آج کے بعد مسور کی دال کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سمجھ کر کھایا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس سنت کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔